बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, इस दुनिया में अल्लाह ताला ने किस रूह को कब पैदा करना है और कौन सी रूह को अपने पास वापस बुलाना है, ये अल्लाह ताला ही जानता है। ये उसी का फैसला है और अल्लाह के फैसलों में मुदाखलत करने वालों को सख्त सजा दी जाएगी। दोस्तों, हम रोजाना मुख्तलिफ टीवी चैनल्स, अखबारात और सोशल मीडिया के थ्रू देखते हैं कि किस तरह से हमारी नौजवान नस्ल अपनी जवानी के जोश में किए गई गलती की वजह से एक मासूम की जान को दुनिया में आने से पहले ही ले लेती है। दोस्तों, अभी कुछ अर्सा पहले ही एक ऐसा वाकया पेश आया है कि जब एक मासूम को इस दुनिया में आने से पहले ही खत्म कर दिया गया, और न सिर्फ इस नन्ही जान बल्कि एक नौजवान लड़की जिसने इस दुनिया में कई बरस गुजारे थे और आखिर अपने एक गुनाह को छुपाने की खातिर उसने अपनी जान भी गंवा दी। दोस्तों, इसी तरह एक और वीडियो वायरल रही जिसमें ऐसे ही नौजवानों की जवानी के जोश के नतीजे में पैदा होने वाले बच्चे को कचरा कुंडी में फेंक दिया गया और उसने सोचा कि मैं ऐसा करने से बच जाऊंगा, लेकिन वो ये नहीं जानता था शायद कि उसने जिंदगी में कितना बड़ा जुर्म किया है और कितना बड़ा गुनाह किया है। एक गुनाह को छुपाने की खातिर पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया उसने। और फिर एक बिल्ली ने इस बच्चे को किस तरह से प्यार किया है, ये तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में आपको बताएंगे। सो हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें। साथ में बेल आइकॉन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। दोस्तों, हमल गिराना भी एक कत्ल के मुतरादिफ है कि जिस तरह एक जिंदा इंसान को कत्ल किया जाता है, माँ के पेट में बच्चे को जाय करवाना भी इसी तरह से एक कत्ल है और एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत के कत्ल के बराबर है। और इस हवाले से दीन इस्लाम ने न सिर्फ हमें मना किया है बल्कि ऐसा करने वालों के लिए वईद सुनाई गई है और उनके लिए सजा भी बताई गई है। बच्चा गिराना या हमल जाय करवाना किसी भी सूरत में जायज नहीं है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर सवाल ये उभरता है जो कि शायद कुछ लोगों ने पहले भी किया हो कि एक ऐसा बच्चा जो किसी मूजी मर्ज का शिकार हो अपनी माँ के पेट के अंदर ही, तो क्या उसको माँ के पेट के अंदर ही खत्म करने की इजाजत इस्लाम देता है हमें? और बल्कि एक ऐसा ही वाकया भी पेश आया कि एक माँ के हाथ जुड़वा बच्चे पैदा हुए। पहला बच्चा पैदा हुआ तो वो दुनिया में आते ही मर गया और दूसरे बच्चे का जब चेकअप किया गया तो पता चला कि वो भी एक मूजी मर्ज का शिकार है और वो भी माँ के पेट से आने के बाद मर जाएगा। तो सवाल पूछा गया कि क्या ऐसी सूरत में माँ के पेट के अंदर ही उस बच्चे को खत्म किया जा सकता है? इस हवाले से उलमा कराम ने फरमाया कि बीमारी और सेहत का ताल्लुक अल्लाह ताला से है। वो जिसे जब चाहे बीमार करे और जिसे जब चाहे सेहत दे दे। बेशक बीमारी और शिफा अल्लाह ही की जानिब से है, लिहाजा बीमारी के डर की वजह से किसी की जान को खत्म नहीं किया जा सकता। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि क्या अगर आपके घर में कोई बच्चा या बड़ा बीमार है तो क्या आप उसे जान से मार देंगे? यकीनन आप ऐसा कभी नहीं कर सकते। लिहाजा बीमारी के डर की वजह से किसी भी जी रूह की जान नहीं ली जा सकती और इसी तरह गुनाह को छुपाने और बदनामी के डर के वजह से भी किसी की जान नहीं ली जा सकती और हमारे दीन इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। और मैं कराम यहाँ तक कहते हैं कि अगर बच्चा माँ के पेट में 4 माह का हो चुका है, ऐसी सूरत में उस बच्चे को जाय करवाना एक सही सलामत और मुकम्मल इंसान के कत्ल के बराबर होगा। लेकिन अगर ये सारा अमल यानी कि हमल गिराने का काम जो है वो 4 माह से पहले करते हैं, यानी कि जब बच्चे के जिस्म में रूह फूंकी नहीं जाती उससे पहले ये ऐसे करते हैं, तो तब भी ये गुनाह है, क्योंकि ऐसा करने से आप अल्लाह ताला की रहमत और नेमत से इनकार कर रहे हैं। क्योंकि औलाद अल्लाह ताला की जानिब से एक बड़ी नेमत और रहमत है, यानी अल्लाह ताला आपको ये नेमत और रहमत अता करना चाहता है लेकिन आप उसे लेने से इनकार कर रहे हैं। तो ऐसा कौन बदबख्त हो सकता है जो अल्लाह की रहमत और नेमत से महरूम रहना चाहता हो? औलाद की कदर जरा उन लोगों से पूछ कर देखें जो घाट घाट का पानी पीते हैं, हर डॉक्टर के पास जाते हैं, तबीब के पास जाते हैं, पीर फकीरों के पास जाते हैं, लेकिन किसी भी तरीके से अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें औलाद जैसी नेमत अता नहीं होती। औलाद की कदर कीमत क्या है जरा उनसे पूछ के देखें। कई शादीशुदा जोड़े ऐसे भी हैं जो अपनी शादी से लेकर अपनी मौत तक इसी ख्वाहिश को अपने सीने में दबाए इस दुनिया से चले जाते हैं और आप इस नेमत को महज इसलिए धुतकार दें कि ये आपके गुनाह का सबूत होगा, तो कोई भी जी रूह किसी दूसरे के गुनाह का बोझ नहीं उठाएगा
حمل گرانا ایک بہت بڑا جرم ہے، اس لیے اپنی جوانی کے جوش میں یہ غلطیاں نہ کیجیے، بلکہ نکاح جیسی سنت پر عمل کیجیے، پھر اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد جیسی نعمت سے نوازے گا۔ تو اپنا گناہ چھپانے کی خاطر کسی بھی بچے کی اس طرح سے جان لینا ایک قبیح جرم ہے اور اس کی بہت بڑی سزا ہے۔ اور دوستو یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ نہ صرف دین اسلام میں اسے منع کیا گیا ہے، بلکہ اگر ہمارے ملکی قوانین کو دیکھا جائے تو ہمارے ملک میں بھی یہ قانون موجود ہے کہ آپ اس طرح سے کسی بھی بچے کی جان نہیں لے سکتے۔ یہ جو اتنے سارے واقعات رونما ہوتے ہیں یہ تمام غیر قانونی طور پر ہوتے ہیں، اور آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں جو واقعہ پیش آیا وہ اسی کا نتیجہ تھا کہ ایک پرائیویٹ عام سے کلینک پر جہاں پر سہولیات بھی موجود نہیں تھی، وہاں پر جب اس طرح سے بچی کا ابارشن کیا گیا، اس کا حمل ضائع کیا گیا، تو وہ بچی بھی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ اس واقعے کی جو لڑکی وکٹم تھی، اگر اس کی تفصیلات کے حوالے سے بات کی جائے تو اس لڑکی کا تعلق گجرات سے تھا، لیکن لاہور میں زیر تعلیم تھی۔ چونکہ وہاں پر والدین کی زیر نگرانی نہیں تھی تو اس لیے آزاد ماحول میسر آیا اور اپنی جوانی میں غلط صحبت کا شکار ہو گئی، اور پھر اپنی جوانی کے جوش میں گناہ کیا اور اس کی سزا اسے ملی کہ اس کے پیٹ میں ایک معصوم بچہ پلنے لگا۔ اب ایسے واقعات میں دوستو ہوتا کیا ہے کہ جب لڑکی اور لڑکے کو اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ ان کے ہاں بچے کی پیدائش ہونے والی ہے تو لڑکے نے اس کی ذمہ داری لینے سے صاف انکار کر دیا۔ مجبوراً لڑکی کو حمل گرانے کی طرف جانا پڑا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے اور اگر اس بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو نہ صرف اس کی بلکہ اس کے والدین کی بھی بہت بدنامی ہوگی۔ چنانچہ اس نے گھر سے لاکھوں روپے بٹورے، کیونکہ ایسا غیر شرعی اور غیر قانونی کام پیسوں کے بنا ہرگز نہیں ہوتا۔ پھر انہوں نے لاہور میں آ کر ایک کسی عطائی ڈاکٹر سے 3 ماہ کے بچے کا حمل گرایا۔ چونکہ وہ ایک عطائی کا پرائیویٹ کلینک تھا تو وہاں پر سہولیات پوری نہ ہونے کی وجہ سے لڑکی کو بہت زیادہ بلیڈنگ ہو گئی، اور اتنی زیادہ بلیڈنگ ہونے کی وجہ سے لڑکی کے جان جانے کا خطرہ لاحق ہوا۔ وہ لڑکا اس لڑکی کو اٹھاتا ہے اور بے ہوشی کی حالت میں ہاسپٹل لے کر پہنچتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس کے ذہن میں بہت سارے سوالات چل رہے تھے کہ اگر یہ لڑکی مر گئی تو مجھ پر قتل کا کیس ہو جائے گا۔ تو اسی ڈر اور خوف کے مارے وہ لڑکا اس لڑکی کو وہاں ہاسپٹل میں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ گیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ لڑکی کی موت واقع ہو گئی۔ اب دوستو سوال یہ بنتا ہے کہ جس نے اپنا ایک گناہ چھپانے کی خاطر اتنا بڑا جرم کیا تو کیا اب اس کی زمانے بھر میں بدنامی نہیں ہوئی؟ دوستو اسی طرح ایک اور ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر وائرل رہی، جس میں ایک نوجوان جوڑے نے اپنی جوانی کے جوش میں غلطی کی، گناہ کیا اور اس کے نتیجے میں ایک بچہ پیدا ہوا، لیکن وہ اس بچے کو قبول نہیں کر سکتے تھے۔ انہوں نے اتنا تو کیا کہ بچے کو ماں کے پیٹ میں تو ختم نہیں کیا، لیکن یہ پتھر دل لوگ ان سے بھی بڑا کام کر گئے۔ اس ننھی سی جان کو جو ابھی پیدا ہوئی تھی اس کو کچرا کنڈی میں پھینک کر چلے گئے۔ انسانیت نے اس وقت دم توڑ دیا کہ ایک بچہ جس کی عمر چند گھنٹے ہوگی اسے کچرا کنڈی پر بے آسرا اور لاوارث چھوڑ دیا گیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے فرشتے کی صورت میں اس بلی کو یہاں بھیج دیا۔ یہ بلی اس بچے کے رونے کی آواز سن کر یہاں آئی اور انسانیت کے منہ پر تماچا رسید کر دیا۔ جب وہ اس بچے کو خاموش کروانے کے لیے اس سے لاڈ پیار کرتی رہی، اسے چاٹتی رہی، جس طرح سے بلی اپنے بچوں کو چاٹ کر خاموش کرواتی ہے اسی طرح سے اس نے اس بچے کے ساتھ بھی لاڈ پیار کیا۔ لیکن سوال انسانیت پر اٹھتا ہے کہ اے ابن آدم، تو نے خود اپنی نسل کو ختم کرنے کی کوشش کی اور ایک جانور تجھ سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ تو دوستو امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور میری نوجوان نسل سے گزارش ہے کہ خدا را ایسی کوئی غلطی نہ کریں کہ جس کی وجہ سے نہ صرف آپ کی، آپ کے خاندان کی بدنامی ہو اور آپ رہتی دنیا تک بدنام ہو جائیں، اور ہو سکتا ہے کہ اسی گناہ کے جرم میں آپ اس دنیا سے بھی چلے جائیں، آپ کی جان بھی جا سکتی ہے۔ اور ایسے میں خود آپ سوچئے کہ ایک انسانیت کے قتل کے جرم میں کتنی بڑی سزا مل سکتی ہے۔ سو دوستو اسی گزارش کے ساتھ مجھے آج کے ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔